सामीन करम, इस वक्त हमारे साथ शौकत जावेद मीर साहब हमारे साथ मौजूद हैं, डिप्टी इंफॉर्मेशन सेक्रेटरी हैं पीपल्स पार्टी एजेके के। अस्सलाम वालेकुम शौकत साहब। जी शौकत साहब, हम अभी बात कर रहे थे बुरहान वानी के हवाले से, बुरहान वानी की शहादत के हवाले से, और इस हवाले से क्योंकि बड़ा अहम नाम बुरहान वानी ने सोशल मीडिया के ज़रिए हक़ खुदरादियत की तहरीक को एक फ़रोग़ दिया, शहादत भी नोश की उन्होंने इसी वजह से। आगे मुस्तकबिल आप कैसे देख रहे हैं, क्योंकि डिजिटल दौर है, डिजिटल मीडिया का दौर है, जिस तरह बुरहान वानी ने एक बुनियाद रखी हक़ खुदरादियत की, जद्दोजहद की सोशल मीडिया के ज़रिए, कश्मीर के नौजवान आगे इस तहरीक को कैसे आगे लेके चलेंगे? देखिए, ये बुनियाद 17 जुलाई 1931 को श्रीनगर जेल के सामने से शुरू हुई थी और इसी तरह उसकी कंटिन्यूशन लोगों ने की। अपने खून की आबियारी से तहरीक आज़ादी कश्मीर के तनावर दरख्त को उसको अपना उसकी आबियारी की, और आज बुरहान वानी की जो बरसी है, उनकी जो शहादत है, उसकी गूंज अक़वाम मुत्तहिदा तक पहुंची है। और उनका जो सफर आखिरत था उसमें जी जो इम्पार्शियल अदारे जो जिनकी क्रेडिबिलिटी है दुनिया में, उनके मुताबिक 3 लाख से कम किसी अदारे नहीं बताया कि उनकी सफर आखिरत में लोगों ने शिरकत की। तो ये उनकी दुनिया में एक, और दूसरा उन्होंने सिर्फ सोशल मीडिया पे 9 लाख काबिज भारतीय फौज, और फिर उनके पास असला, उनके पास जदीद टेक्नोलॉजी, और जितने भी मजालम थे, क्रैक डाउन, ब्लैक लॉज, वो सारे पाबंद सलासत करने, झूठे मुकदमात। लेकिन बुरहान वानी शहीद के पास सिर्फ एक सोशल मीडिया का हथियार था, जो उन्होंने भारतीय चेहरा बेनकाब करके दुनिया में उनका जो असल रूप था वो आश्कार किया। तो वो उनसे बर्दाश्त नहीं हो सका। और अभी देखें, जब एक 63 साल बशीर साहब जब जा रहे थे तो उनको भारतीय फौजियों ने रास्ते में शहीद किया, तो 3 साल उनके नवासे ने पत्थर उठाकर भारतीय फौजियों की तरफ फेंके, यानी उसने अपने गुस्से और मज़ामत का इजहार किया। ये कश्मीरी जो आने वाली नस्ल का, मैं जो आपको बता रहा हूँ, जो पूरी दुनिया में कोड हुआ है, वो 3 साल बच्चे ने भारतीय फौज पर हमला करने की कोशिश की। उन्हें पता है कि माए उन्हें दूध में, घुट्टी में आज़ादी सिखाती और आज़ादी का दर्स देती है। तो मैं समझता हूँ कि बुरहान शहीद वादी अपनी एक तारीख रकम करके नौजवान नस्ल के लिए वो रोल मॉडल है, और न सिर्फ वो कश्मीरी नौजवानों के लिए रोल मॉडल है, बल्कि पूरे अर्ज में जो महज़ब अक़वाम है, जो आज़ादी पसंद है, जो मैं अक्सर ये कहा करता हूँ, मैं नहीं, हमारा मौक़िफ़ है कश्मीर के तहरीक आज़ादी कश्मीर, ये ना तो अलहदगी की तहरीक है, ना ये कोई 2 ममालिक के दरमियान ज़मीन का झगड़ा है, और ना ये मजहबी तनाज़ा। ये खालिस्तान एक जमहूरी तहरीक है जिसका 27 अक्टूबर 1947 में बिला जवाब फौज कशी की गई, और ये तकसीम बड़े सगीर का नामुकम्मल एजेंडा है। तो इसलिए आज भी हमारा वो स्टांस था। कल भी, सभी भी आप देखेंगे, शुजात बुखारी हैं जो बड़े एक क्रेडिबल साफी थे, उनकी काविशों से अक़वाम मुत्तहिदा के इंसानी हकूक़ के इदारे से भारत के खिलाफ एक रिपोर्ट भी आई, तो उन्हें भी वहाँ मार दिया गया। वहाँ ना तो आज़ादी और मुसलमानों पर वहाँ से नहीं, अक़लीतों पर याद तंग कर दिया जाता है। खुद जो गुजरात में जो अब भारत के वज़ीर-ए-आज़म है नरेंद्र मोदी, उनका आप देख लें कि उन्होंने किस तरह समझौता एक्सप्रेस को देख लें मकबूजा कश्मीर में, और खुद अभी भी RSS, बजरंग दल और शिवसेना, इस तरह की जो तंजीमें, पाकिस्तान के वज़ीर ख़ारजा बिलावल भुट्टो ज़रदारी ने जब बात की थी, तो वो इतने खुद सर, बेलगाम और सरकश हैं कि उन्होंने पाकिस्तान के क्रेडिबल लीडर पर जो इंतहाई अमन की बात करता है पूरी दुनिया में, उनकी वालदा मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो शहीद ने अमन आशा के लिए अपनी जान कुर्बान कर दी, तहजीबों के दरमियान टकराव, उनके सर की भी कीमत रख दी। तो ये ऐसे ममालिक है। तो वहाँ बुरहान मुज़फ़्फ़र वानी शहीद को आप किस तरह, लेकिन जो तारीख में कुर्बानी होती है, जिस तरह शहीद ज़ुल्फ़िकार अली भुट्टो ने कहा था कि मैं एक आबर के हाथों मारकर तारीख में अमर होना चाहता हूँ, ये तारीख में अमर होने की, आज भी ताड़ जेल में मकबूजा कश्मीर की कश्मीरी जो हमारे शोधा हैं, मकबूल भट्ट शहीद और अफजल गुरु, उनके आज भी जस्ते खाकी जो है, यानी इनकी बाकियात पे भी कब्जा है। हालांकि वो उनके वर्षा को वापस कर, और फिर अली गिलानी शहीद का आप देखें कि उनके सफर आखिरत के साथ जिस तरह तजलील और
تحقیر کی گئی. تو یہ ان کا جو دورہ معیار ہے, جو ان کا دکھانے کا ہاتھی کے دانت دکھانے کی اور کھانے کی اور, تو بھارت اس کی پوری دنیا میں آج بالکل بری طرح پٹ چکا ہے, بے نقاب ہو چکا ہے. اور خود ان کے جو انٹلیکچوئل ہیں وہ ان کو مشورہ دے رہے ہیں کہ بھارت کا مقبوضہ کشمیر سے نکلنا ان کی اپنی بقا کے لیے, ان کی اپنی سالمیت کی ضروری ہے, ورنہ روز کے گورباچوف کی طرح ان کا بھی حشر رات کی غروب سے سورج غروب ہونے سے طلوع ہونے تک جو حشر ہوگا وہ ساری دنیا کے سامنے. صحیح. اچھا شوکت صاحب ایک چیز یہ بھی پوچھنا چاہیں گے آپ سے کہ جیسے آپ نے دیکھا کہ G20 کانفرنس جو بھارت نے مقبوضہ کشمیر میں رکھوائی, بہتر فارن پالیسی کی, بلاول بھٹو صاحب کی جو بہتر فارن پالیسی کی بدولت ہم نے دیکھا کہ ناکام ہو گئی وہ G20 کانفرنس. تو ابھی دورہ امریکہ بھی ہو رہا ہے مودی کا, تو آپ کیسے سمجھتے ہیں کہ پاکستان کے موقف کو, خاص طور حریت رہنماؤں کے موقف کو امریکہ کیسے دیکھے گا اس پہ؟ دیکھیں, دنیا میں ہمارا ہمیشہ ایک المیہ رہا کہ ہماری ہمیشہ کشمیر پالیسی, خارجہ پالیسی تبدیل ہوتی رہی. بھارت کا یہ مسئلہ ہے کہ آپ شک ان کو بھلے اس بات کا کریڈٹ جاتا ہے کہ ان کی دنیا میں لابیسٹ موجود ہیں, اور اس وقت جتنے بھی امریکن انویسٹر ہیں وہاں جو ان کے بزنس کمیونٹی ہے وہ مضبوط ترین ہے, وہ بھارت کا نیٹ ورک ہے. تو پھر وہ اپنے کاز کو آپ دیکھیں کہ انہوں نے جنگ تو پاکستان کے مقابلے میں آ رہی, لیکن وہ اپنی قوم کو آج بھی یہ کہہ رہے ہیں کہ ہم نے جنگ جیتی. تو ان کا ایک یہ ہوتا ہے کہ وہ جھوٹ کو سچ کر کے پیش کرتے ہیں اور اس میں وہ سارے اکٹھے ہو جاتے ہیں. تو ابھی جو دورہ ہوگا یہ نریندر مودی کا امریکہ کا دورہ, یہ بالکل منفرد ہوگا اس لیے کہ انہوں نے G20 کانفرنس کر کے مقبوضہ کشمیر میں دیکھ لی, اس کا جو ڈپلومیٹک جو انہوں نے سلوشن نکالا. چیئرمین بلاول بھٹو زرداری نے انہوں نے کشمیر کی سرزمین کا قضیہ کشمیر کی سرزمین پر لڑا, اور جب وہ مظفر آباد آئے تو انہوں نے دارالحکومت تحریک آزادی کشمیر کا بیس کیمپ ہے, نہ صرف ان کی اپنی پارٹی پاکستان پیپلز پارٹی بلکہ تمام سیاسی جماعتوں نے انہیں ویلکم کیا, اور پھر جس طرح لوگوں نے ان کا والہانہ استقبال کیا, ان کے موقف کو پذیرائی. تو دنیا میں یہ ساری چیزیں جو مانیٹرنگ کرنے والے ادارے ہیں, جو پالیسی ساز ہیں, وہ مانیٹر کرتے ہیں. اور پھر آپ کے پاس سب سے بڑا وائبرنٹ جو ہتھیار ہے وہ اس وقت میڈیا ہے. انٹرنیشنل میڈیا ساری چیزوں کو وہ کور کرتا رہا تو ان کا موقف ناکام ہوا, اور پھر آپ کو کچھ چیزیں بائی لیٹرل کرنی پڑتی ہے. تو اس میں انہوں نے بائی لیٹرل سطح پہ بھی کیا, ڈپلومیٹک سطح پہ بھی کیا, اور جو ان کے فارن لوگوں سے ریلیشن تھے اس کو بھی بہتر طریقے سے یوٹیلائزیشن کر کے, میڈیشن کا جو ان کے لوگوں کے ساتھ فارن جو ان کا ریلیشن اچھا تھا, گڈ ورکنگ ریلیشن تھا, تو اس کو بھی انہوں نے استعمال کر کے کشمیر کی آگ میں دیا. تو اب جب وہ جائیں گے تو نہ صرف مقبوضہ کشمیر, پوری دنیا کے اندر لوگ ان کو مزاحمت کریں گے, چونکہ خود وہاں انہوں نے 1400 ایام سے کرفیو کا نفاذ عمل میں لا رکھا ہے. 9 لاکھ قابض بھارتی فوج ہے, 10,000 قبروں کی گمنام قبروں کی درافت ہے. حریت کانفرنس کے رہنماؤں کو گرفتار کر کے پابند سلاسل کر دیا گیا, اور پھر یہی نہیں, خواتین رہنماؤں کو مقبوضہ کشمیر کی جیلوں سے بھارت کی جیلوں میں منتقل کر دیا. اب تو عالمی ادارے کہہ رہے ہیں, بھارت کی شروع سے ڈیمانڈ رہی کہ وہاں حریت قیادت ہے, ان کی زندگی کو خطرہ لاحق ہو چکا ہے, اور ہزاروں نتے لوگوں کو بوگس مقدمات میں پس سے زندان کر دیا گیا. تو یہ ساری چیزیں, اب کبھی کشمیر کا نام لینا بڑا مشکل تھا. وال اسٹریٹ جرنل میں اور دنیا کے جو سب سے بڑے, اور CNN, سمیت سکائی نیوز, جتنے بھی دنیا میں بڑے ٹیلی ویژن جو اخبارات ہیں جن کی کریڈیبلٹی ہے, اس میں کشمیر کو باقاعدہ اس کی سٹوریز, اس کی جو وہاں اٹراسٹیز ہیں, وہاں جو بروٹل اٹیک ہوتے ہیں, جو وہاں مرڈر ہوتے ہیں, وہاں جو شہادتیں ہوتی ہیں, تو وہ عالمی میڈیا اس کو بہتر طریقے سے ریپرزینٹ کرتا ہے, اور اس کا سارا براہ راست مقبوضہ کشمیر کے عوام کو اس کا فائدہ پہنچتا ہے. صحیح. بہت بہت شکریہ شوکت جاوید میر صاحب, آپ نے اپنا قیمتی وقت